दिल्ली लाल किले के सामने बम धमाके के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जमीयत उलमा हिंद के सदर हजरत मौलाना महमूद मदनी, जमात इस्लामी हिंद के अमीर सैयद सादतुल्लाह हुसैनी ने एक साथ मिलकर तमाम मुस्लिम उलमा इकराम ने दिल्ली बम धमाके पर बड़ा बयान दिया है। आखिरकार तमाम मुस्लिम उलमा इकराम ने क्या कुछ कहा है। सबसे पहले बात करें तो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने बाकायदा अपना लेटर पैड जारी करते हुए ये बात लिखी है। नई दिल्ली 11 नवंबर 2025। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड दिल्ली लाल किले हादसे पर इंतहाई रंज और गम का इजहार करते हुए उन अफराद के अहले खाना से जो वफात पा चुके हैं गहरी ताज़ियत का इजहार और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने एक प्रेस बयान में मुल्क की राजधानी में ऐन लाल किले के करीब हुए इस हादसे पर गहरी तशवीश का इजहार किया है और हुकूमत से मुतालबा किया है कि इस वाक़ये की मुकम्मल और हर पहलू से जांच करवाए। सदर बोर्ड ने यह भी कहा है कि अगरचे हादसा है तो इंतहाई अफसोसनाक है, जिसमें इतने बड़े पैमाने पर बेगुनाह और मासूम लोगों की जानें चली गई और बड़े पैमाने पर लोग जख्मी हुए, और अगर ये दहशत गर्दाना कार्रवाई है तो इंतहाई तशवीश की बात है और हमारी सिक्योरिटी के निज़ाम पर एक सवालिया निशान खड़ा करती है कि मुल्क की राजधानी के हसास इलाके भी महफूज नहीं है। सदर बोर्ड ने आगे कहा है कि आजमाइश की इस घड़ी में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड गमज़दा खानदानों से गहरी ताज़ियत का इजहार करता है और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो है। दोस्तों, वहीं जमीयत उलमा हिंद के सदर हजरत मौलाना महमूद मदनी ने भी दिल्ली लाल किले के सामने बम धमाके पर यह बात कही है कि दिल्ली की तारीखी लाल किले के करीब पेश आए अलमनाक धमाके में 1 दर्जन से जायद अफराद की मौत की खबर पाकर इंतहाई अफसोस और सदमा हुआ। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मरने वालों के पसमानदगान को सब्र जमील, हौसला और इस्तिकामत अता फरमाए। अहले वतन से अपील है कि वो इस नाजुक घड़ी में सुकून और ज़ब्त का मुजाहिरा करे, बाहिमी इत्तिहाद को मजबूत बनाए और किसी भी गैर मुसद्दिका खबर या अफवाह पर कान न लगाए। वहीं दोस्तों, आपको बताते चले कि जमात इस्लामी हिंद के अमीर सैयद सादतुल्लाह हुसैनी ने भी बाकायदा प्रेस नोट जारी करते हुए इस अलमनाक हादसे पर यह बात कही है कि पीर की शाम दिल्ली में लाल किले के करीब होने वाला हलाकत खेज धमाका इंतहाई तशवीशनाक है। इस धमाके में मुतअद्दिद कीमती जानें चली गई और कई अफराद जख्मी हुए। हम मुतासिरीन के अहले खाना से दिली ताज़ियत का इजहार करते हैं और जख्मियों की जल्द और मुकम्मल सेहत याबी के लिए दुआ गो हैं। हम गम और कुर्ब की इस घड़ी में दिल्ली के अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करते हैं। अमीर सैयद सादतुल्लाह हुसैनी ने मजीद कहा है कि इब्तिदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक ये वाक़या कोई इत्तिफाकी हादसा न होते हुए एक दहशत गर्दाना अमल हो सकता है। अगर तहकीकी इदारों की जानिब से इस बात की तस्दीक होती है तो हम शदीद अल्फाज में इस वाक़ये की मजम्मत करते हैं। दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के जरिए मासूम इंसानों का कत्ल इंतहाई घिनौना जुर्म है। हम मुतालबा करते हैं कि मुजरिमों को फौरी तौर पर इंसाफ के कटहरे में लाया जाए और कौमी दारुल हुकूमत के क़ल्ब में ऐसा वाक़या सिक्योरिटी की संगीन नाकामी की निशानदही करता है। अवामी तहफ़्फ़ुज़ के ज़िम्मेदारान का फौरी एहतसाब होना चाहिए। शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ बेहद अहम है और हुकूमत पर लाजिम है कि वो शहरियत की हिफाजत के अपने आइनी फरीज़े की अदायगी को यकीनी बनाएं। जनाब सैयद सादतुल्लाह हुसैनी ने वाक़ये के बारे में गलत मालूमात और फ़िरक़ा वाराना बयान फैलाने वाले कुछ मीडिया और सोशल मीडिया सारिफिन की गैर जिम्मेदाराना रवैये पर भी तनकीद और फरमाया कि बहरान के वक्त में अवाम में इत्तिहाद और यकजहती की अहमियत और ज़रूरत आम अय्याम से कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। जो लोग ऐसे वाक़यात को अपने नज़रियाती या सियासी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं उन्हें बेनकाब करके कानून के मुताबिक सजा देनी चाहिए। अपने बयान में उन्होंने मजीद कहा है कि इस धमाके की जामे शफ़ाफ और मुकर्ररा मुद्दत में तहकीकात होनी चाहिए ताकि तमाम शवाहिद गैर जानिबदाराना तौर पर जांचे जाए और नताइज अवाम के सामने पेश किए जाए। हम इन मुतासिरा ख़ानदानों के लिए फौरी और मुनासिब मुआवजे का मुतालबा करते हैं जिन्होंने अपने प्यारों को खो दिया। नीज़ ज़ख्मों के लिए मुकम्मल तिब्बी इमदाद और सहूलियात फराहम की जाए। हम मुजरिमों के लिए सख्त सज़ा और आला सतह सिक्योरिटी की कोताहियों के जिम्मेदारों के एहतसाब का मुतालबा करते हैं।
امیر سید سعادت اللہ حسینی نے کہا ہے کہ مذہب کے نام پر دہشت گردی کرنا مذہب کے ساتھ دھوکہ اور خیانت ہے۔ ہر قسم کا تشدد چاہے کسی بھی نام یا جھنڈے تلے ہو یکساں طور پر قابل مذمت ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ تمام مذاہب کے ماننے والے مل کر انتہائی پسندی کا مقابلہ کرے، نفرت کو ریجیکٹ کرے اور دہشت گردی کے اسباب اور اس کے نیٹ ورکس کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے مل جل کر کام کرے۔ صرف ایک متحد معاشرہ ہی ملک کی تقصیری تشخص، امن اور مستقبل کی حفاظت کر سکتا ہے۔ وہیں دوستو اس ویڈیو کے اندر کچھ اور وائرل خبروں کے تعلق سے بات کر لیتے ہیں۔ ہم نے آپ کو کل بھی اس بات سے آگاہ کیا تھا کہ اس طرح کے معاملات پر آپ کو کوئی ٹپنی نہیں کرنی چاہیے، چاہے آپ اپنے اسٹیٹس پر کوئی خبر لگائے یا اپنا کوئی بیان لگائے، اس سے احتیاط کرنا ضروری ہے۔ آج اسی کا نتیجہ ہے کہ آسام میں ان مسلم بزرگ کو اس وجہ سے گرفتار کر لیا گیا کہ انہوں نے دلی لال قلعہ دھماکے کی حمایت میں اشتعال انگیز بیان دیا تھا اور اسے الیکشن اسٹنٹ قرار دیا تھا۔ اس لیے ضرورت ہے کہ تمام لوگ ان چیزوں کا دھیان رکھیں اور بلا وجہ ہیرو پنتی دکھانے کے لیے اپنے اسٹیٹس یا فیس بک پر کوئی ایسی چیز شیئر نہ کرے جو قانون کے خلاف ہو۔ دوستو آگے بات کریں تو آپ اس ویڈیو کو بھی غور سے دیکھیے، جس میں آپ کو کچھ مسلم لوگ نظر آ رہے ہیں اور جس میں پولیس جانچ کر رہی ہے، ان کو پولیس اسٹیشن لے کر جا رہی ہے۔ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ یہ تبلیغی جماعت کے لوگ ہیں جو جماعت میں نکلے ہوئے تھے، لیکن ان کی آپ نااہلی دیکھیے کہ ان کے پاس اپنی شناخت کے لیے کوئی آدھار کارڈ تک موجود نہیں ہے۔ آخرکار یہ کیا ہے؟ یہ کون سی نااہلی ہے کہ ایسے حالات میں کہ جب ہماری جیب میں تمام ہماری آئیڈینٹی ہونی چاہیے لیکن ان لوگوں کے پاس آدھار کارڈ تک نہیں ہے، اور اسی وجہ سے تبلیغی جماعت کے 7 لوگوں کو گرفتار کیا اور ان سے مزید تحقیقات بھی کی۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی جیب میں اس لیے تمام لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی ہم باہر نکلے تو اپنی آئیڈینٹی کو اپنی جیب میں ضرور رکھے۔ دوستو وہیں آپ کو بتاتے چلے کہ اس حملے کو لے کر بہت ساری باتیں کی جا رہی ہے۔ کچھ نفرتی چنٹو ایسے ہیں کہ اس کو ہندو مسلم کا اینگل بنا رہی ہے، لیکن دوستو ایسے لوگوں کا منہ بند کرنے کے لیے NCIB ہیڈ کوارٹرز کی طرف سے ان کے ایکس ہینڈل پر یہ بات لکھی گئی ہے کہ آج کل دھرم دیکھ کر آتنکیوں کا سمرتھن کرنا یا کسی دھرم وشیش کو ٹارگیٹ کرنا فیشن سا بن گیا ہے۔ دھرم کے آدھار پر کسی آتنکی کا سمرتھن کرنا یا کسی دھرم کو ٹارگیٹ کرنا بند کرنا چاہیے۔ آتنکواد دھرم نہیں پہچانتا۔ جب بم پھٹتے ہیں یا حملہ ہوتا ہے تو نقصان تو ہندو مسلم کی پرکھ کر نہیں کیا جاتا، بلکہ عام منشیوں کی زندگی تار تار کر دی جاتی ہے۔ ہر حملے میں دونوں سمودائے کے لوگ مارے اور گھائل ہوتے ہیں۔ اگر شک ہے تو دلی دھماکے کے شہیدوں اور گھائل لوگوں کے نام دیکھ لیجئے کہ وہ کسی ایک دھرم تک سیمت نہیں ہے۔ اس لیے نفرت اور پہچان کی راجنیتی چھوڑ کر ہمیں آتنکواد کے خلاف ایک ساتھ کھڑا ہونا ہوگا اور ہنسا کا سمرتھن کرنا ترنت بند کر دینا چاہیے۔ تو بہرحال دوستو آپ سب لوگوں نے اس ویڈیو میں آج کی یہ کچھ وائرل خبریں دیکھی، جس میں سے آپ لوگوں نے صاف طور پر دیکھا کہ NCIB ہیڈ کوارٹرز نے باقاعدہ لوگوں سے اپیل کی ہے کہ آپ اس مدعے کو ہندو مسلم نہ بنائے اور ملک میں امن کی فضا بنائے۔ آپس میں کوئی ایسی چیز شیئر نہ کرے جو ہمارے ملک کے امن کے خلاف ہو، ہمارے ملک کے امن کے خلاف ہو۔ بہرحال دوستو آپ سب لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور آپ اس ویڈیو کے تعلق سے اپنی کیا رائے رکھتے ہیں آپ لوگ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔